बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब जो क्लास में शरीक हैं, इस वक्त जितने भी शुरका हैं जो सुन रहे हैं, उन सब पर सलामती हो, अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान कोर्स 1 में 20 अस्बाक में से पहले 13 अस्बाक अब तक हम मुकम्मल कर चुके हैं, बहुत कामयाबी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह। और आज हमने सबक नंबर 14 ए यानी 14 ए पढ़ना है। उसके बाद हम 14 बी पढ़ेंगे, यानी चैप्टर 14 सबक नंबर 14 के दोनों हिस्से पढ़ेंगे। पहला हिस्सा कुरान और हदीस के बारे में और दूसरा हिस्सा ग्रामर के हवाले से। ठीक है, आओ कुरान समझें आसान तरीके से। और हिस्सा अव्वल जो है कुरान बाकायदा सीखने का अगर हम आगाज करते हैं तो उसके लिए जो पहला हिस्सा बनाया गया है यानी कोर्स 1, अल्हम्दुलिल्लाह वो हमें नमाज के जरिए से सिखा रहा है। तो ये हमारे लिए और भी बेहतरीन बात है, खुश नसीबी की बात है कि वो नमाज जो हम दिन में 5 बार अदा करते हैं, अगर वो हमें समझ में आ जाए तो इससे बड़ी तो कोई बात है ही नहीं, क्योंकि डेली बेसिस पर हमें इसका फायदा होगा। और फिर वही अल्फाज तकरीबन कुरान में रिपीटेडली बार बार आए हैं। तो नमाज को समझने के साथ और कुछ कुरान पाक की मजीद सूरतें समझने के साथ हम कुरान के 50% से जायद अल्फाज इंशाल्लाह इस कोर्स में समझने जा रहे हैं। उनमें से बहुत ज्यादा अल्फाज हम सीख चुके हैं और कम रह गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम देखते हैं कि आज के सबक में सीखने के लिए एक्चुअली क्या है। माशाअल्लाह सूरतुल अस्र और ग्रामर में यदरिबु, यस्माउ, यालमु, यामल, यामलु, माजा, इनके बारे में हम अंडरस्टैंड करेंगे। नुकाते तालीम या शौक की बात होगी। 18 नए अल्फाज जो कुरान में 4445 बार आए हैं वो हम इंशाल्लाह आज सीखेंगे। तो आज की क्लास तो बहुत ज्यादा अहम है। देखें सुभान अल्लाह, रोज की क्लासेस की तरह सूरतुल अस्र कुरान की एक मुकम्मल सूरत हम समझेंगे जो इंतहाई अहम है। अभी आप जानने लगेंगे थोड़ी ही देर में कि ये कितनी अहम है। ठीक है, और उसके साथ कुरान के 4445 लफ्ज हम सीख लेंगे सिर्फ 1 घंटे में इंशाल्लाह। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए अल्हम्दुलिल्लाह। और सबक नंबर 14 के इख्तिताम तक हम कुल 174 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में 36,556 बार आए हैं, यानी 36,556 टाइम्स अल्हम्दुलिल्लाह। होमवर्क्स का जो सिलसिला है वो जारी है। आप लोगों के रिस्पॉन्सेज मैं देखती रहती हूँ और रिजल्ट कंपाइल होने का सिलसिला शुरू हो गया है, क्योंकि जैसे ही हमारा कोर्स मुकम्मल होगा इंशाल्लाह, साथ साथ हमें चीज़ों को कंपाइल करके आपका रिजल्ट तैयार करना है इंशाल्लाह। रिजल्ट अनाउंसमेंट होगी, फिर इंशाल्लाह आप लोगों की जो असनाद हैं आपको दी जाएंगी, यानी सर्टिफिकेट्स इंशाल्लाह। ठीक है, तो अपने होमवर्क्स अच्छे तरीके से करते रहिए और इनके जरिए से डेफिनेटली जो भी अस्बाक, जो भी चीजें हम पढ़ते हैं उनकी दोहराई होती है और वो ज़हन में पुख्ता होते हैं। ठीक है, तो हमने इनको डेफिनेटली कंप्लीट करना है। जहां कोई हेल्प चाहिए आप डिस्कस करें इंशाल्लाह। सूरतुल अस्र इस वक्त हमारे सामने स्क्रीन पर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। सुभान अल्लाह। तो देखिए, आप सोच रहे होंगे आज के सबक में तो बस सिर्फ 3 आयात हैं जो हमने सीखनी है। सुभान अल्लाह, सूरतुल अस्र। तो याद रखिए ये जो महज हमें एक मुख्तसर सी सूरत नजर आ रही है 3 आयात पर मुश्तमिल, दर हकीकत ये एक जामे सूरत है, मुकम्मल। ठीक है, इसको यकीनन आप अभी समझ लेंगे कि इसका मैसेज किस कदर मुकम्मल है हमारे लिए, किस कदर मुकम्मल पैगाम है हमारे लिए। इंशाल्लाह हम इसको समझते हैं। इसमें एक्चुअली इंसान को खसारे से बचने का यानी उससे निजात का फॉर्मूला बताया गया है। खसारा होता है मुकम्मल नुकसान,
تو हमें इस सूरत में बताया गया है कि हम मुकम्मल नुकसान से बच कैसे सकते हैं। खसारे का लफ्ज एक्चुअली क्या है, ये किस किस्म का नुकसान है, हम इसको मजीद जानेंगे इंशाल्लाह आज के सबक में। इसमें 4 खुसूसियात भी बयान की गई हैं इसी सूरह मुबारका में। इनमें से 2 जो है खुसूसियात वो तो हमारी अपनी ज़ात की बेहतरी के लिए हैं, अपने नफ्स की पाकीज़गी, तज़किया के लिए हैं, जिनमें से एक अकीदा ईमान है और दूसरा जो है वो अमाल सालिहा यानी नेक अमाल, ठीक है? और इसके अलावा बकिया 2 जो खुसूसियात बताई गई हैं, वो मुआशरे यानी सोसाइटी की इस्लाह के लिए हैं। जैसे कि हम हमेशा पढ़ते हैं कि हमें अपने लिए दुआ करनी है, एहतसाब करना है, प्लान बनाना है और फिर तबलीग करनी है। दूसरों को बताना है, ये इंतहाई अहम है। तो इवन इस सूरत में भी हमें बताया जा रहा है कि सिर्फ अपनी बात नहीं बल्कि मुआशरे की इस्लाह के लिए भी काम करना है तुम्हें। हमें वाज़ेह तौर पर मैसेज मिल रहा है। कैसे काम करना है? एक दूसरे को हक बात, सच्ची बात की नसीहत करना, एक दूसरे को सब्र की नसीहत करना। आज हम इसके बारे में समझेंगे। पहली आयत मुबारका इस वक्त हमारे सामने स्क्रीन पर है। वल अस्र, कसम है ज़माने की। वल अस्र, ठीक है? देखने में तो बस एक ही लफ्ज नजर आ रहा है, लेकिन दर हकीकत ये 2 मुकम्मल अल्फाज हैं, वा और अल अस्र, ठीक है? वा का मतलब हमने अब तक पढ़ा है और ये जो पहला लफ्ज हमें नजर आ रहा है, लेकिन एक्चुअली मैंने आपको बताया कि बहुत सारे अल्फाज हैं जिनके एक से जायद मानी मौजूद हैं, जो हम वक्तन फवक्तन आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे। एक साथ कोई भी चीज बताई नहीं जाएगी, पढ़ाई नहीं जाएगी, क्योंकि इस कोर्स का ये भी एक प्रॉमिस है कि मजीद, एक तो कुरान वैसे भी समझने को आसान है, अल्लाह ने फरमाया, और इस कोर्स में कुछ मजीद मेहनत की गई है कि ये कोर्स मुमकिन हद तक सीखने वालों के लिए आसान हो। तो उसमें तरतीब में चीजें सिखाई जाएंगी। हमने अब तक पढ़ा कि वाह का मतलब और है, अब आप जान लें कि वाह का एक दूसरा मतलब भी है, जो है कसम। किस्म नहीं है, कसम, कसम उठाना। जैसे हम कहते हैं आई स्वेयर, मैं कसम खाता हूँ, ठीक है? तो वाह का मतलब है कसम। ओके, वल अस्र, कसम है जमाने की, राइट। ओके, राइट, जी। तो जमाना क्या है हम जानते हैं। जमाना यानी ये जमाना जिसमें हम रहते हैं, एक जमाना वो था जो गुजर गया, एक जमाना वो होगा जो आएगा, ठीक है? तो कसम है जमाने की, सुभान अल्लाह। जरा यही से ही हमारी तवज्जो बहुत ज्यादा इस तरफ आ जाती है कि ये तो जो सूरह मुबारका हम पढ़ रहे हैं, ये तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अल्फाज हैं। मतलब अल्लाह सुब्हानहू तआला अजीम शान रब बजात खुद कसम उठा रहे हैं यहाँ पर। अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद फरमा रहे हैं कसम है ज़माने की, तो ज़ाहिर है कुछ तो ख़ास बात है इसमें, हम इंशाल्लाह उसको जानते हैं। सिर्फ ये सूरत नहीं बल्कि और भी बहुत सी सूरतें हैं, कुरान में कई सूरतें हैं जो कि इसी तरह कसम से शुरू हुई हैं, यानी इस किस्म के वा से जिसका मतलब है कसम। जैसे कि वल फज्र, वल लैल, वन नज्म, वस्समा, ठीक है? तो ये सब जो है वो कसम, इसमें कसम उठाई जा रही है और ये इस तरह से शुरू हुई है। वल फज्र, ठीक है? फज्र की कसम, सुबह के वक़्त की। वल्लैल, रात की कसम। वन्नज्म, सितारों की कसम। वस्समा, आसमान की कसम, ठीक है? और भी सूरतें हैं, ये वाहिद ऐसी सूरत नहीं है। सो ध्यान से सुनिए, अल अस्र का मानी भी बताया गया है ज़माना। उर्दू में ये लफ्ज़ हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं कि अस्र हाज़िर में हालात ऐसे हैं, यानी अस्र हाज़िर यानी वो अस्र, वो ज़माना जो हाज़िर है। मौजूदा ज़माने में हालात ऐसे हैं, उसके लिए हम अस्र हाज़िर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। इस तरह से हमें याद रखने में मदद मिलेगी। तो पहले तो फौरी तौर पर आगे जाने से पहले हम दुआ माँग लेते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला से, क्योंकि यही बेहतरीन वक़्त है दुआ का कि या अल्लाह, इस सूरत में हम जो भी सीखने जा रहे हैं, जिसके बारे में आपने फरमाया है कि कसम है ज़माने की, यकीनन वो बहुत ख़ास चीज़ है। तो या अल्लाह, हमें हकीकत उसको समझने वाला बना, उस पर अमल पैरा होने वाला बना। हम फिर अपना एहतसाब भी करेंगे साथ-साथ, अपने फ्यूचर के लिए अच्छा प्लान भी बनाएँगे और लोगों को भी बताएँगे। इस इरादे के साथ इंशाअल्लाह हम आगे चलते हैं। वल अस्र, कसम है ज़माने की। ज़माने की कसम यानी कि जैसे ज़माना इस चीज़ के बारे में गवाह है। जैसे हम कहते हैं कि मुझे उसकी कसम है, या हम कह सकते हैं कि कसम है उसकी, तो हम उससे पूछ सकते हैं कि हाँ भाई आप बताएँ क्या ये बात सच है? तो बिल्कुल ऐसे ही जो ज़माना गुज़र गया वो इस चीज़ का गवाह है, हम ये भी कह सकते हैं। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला का जो दस्तूर है, तरीक़ा-ए-कार है,
وہ ڈیفینیٹلی وہی ہوتا ہے، اٹل ہوتا ہے جو اللہ نے فائنلائز کیا ہو. اور بہت سارے زمانے گزر گئے، لوگوں نے دیکھا کہ صحیح کرنے والے فائدہ مند چیزیں حاصل کرتے رہے، کامیابی حاصل کرتے رہے، اور جو غلط راستے پر گئے، اللہ کی نافرمانی کرتے رہے، انہیں بہرحال نقصان اٹھانا پڑا. تو اس حوالے سے بھی ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ زمانہ گواہ ہے، زمانے کی جو گواہی ہے وہ بہت بڑی گواہی ہے. ٹھیک ہے. آیت نمبر 2 کیا ہے؟ ان الانسان لفی خسر. ان، بے شک، یہ لفظ ہم پہلے آئی بلیو پڑھ چکے ہیں. انا کا مطلب جو ہے وہ ہے بے شک، اور اس کو یاد کرنے کی مثال بھی میں نے پہلے بتائی تھی. ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. سبحان اللہ. اس مثال سے ہمیں انا کا معنی یاد رہے گا، اور یہ محض ایک لفظ قرآن میں 1534 بار آیا ہے. سبحان اللہ. تو ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ ملتے جلتے کئی الفاظ ہیں جن کے معنی جو ہیں وہ مختلف ہیں. جیسے انا کا معنی ہے بے شک، اور ان کا معنی ہے اگر. ہم نے اس کو یاد رکھنا ہے. الانسان، انسان، انسان کو کہتے ہیں، اردو میں بھی یہی لفظ استعمال ہوتا ہے، یعنی آدم علیہ السلام کی اولاد. ٹھیک ہے، ان کو ہی انسان کہا جاتا ہے. رائٹ. الانسان، اب دیکھیں انسان کے ساتھ الف لام کا اضافہ ہے، یعنی کوئی خاصیت ہمیں دیکھنا ہے کہ خاصیت کیا ہے اس میں. تو دو معنوں میں ہو سکتی ہے وہ خاصیت. ایک تو یہ کہ خاص کسی انسان کی بات کری ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرا معنی یہ ہوگا کہ خاص وہ قسم جن کو انسان کہتے ہیں، یعنی آدم علیہ السلام کی اولاد، تمام بنی نوع انسان، یعنی جو بھی انسان کی نسل کے ہیں، انسان ہیں، وہ سب اس میں آ جائیں گے کیونکہ اس کے ساتھ الف اور لام کا اضافہ ہو گیا. تو ان دو معنوں میں ہم اس کو ڈیفائن کریں گے، انڈرسٹینڈ کریں گے الف لام کے اضافے کی وجہ سے. لفی، اس کے اگر ٹکڑے کیے جائیں تو دو ممکنہ ٹکڑے ہو سکتے ہیں. لا کا مطلب ہے البتہ، فی کا مطلب ہے میں، پرپوزیشن ہے. اور یہ دونوں الفاظ ہم نے پچھلے اسباق میں پڑھے ہیں، یہ ہمارے لیے بالکل بھی نئی نہیں ہے. لا یا لی ہم نے پڑھا تھا، اس کا مطلب تھا لیے، اور مثال تھی الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ اور اس کے تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے ہیں. تو لی اور لا کا مطلب ہم نے پڑھا تھا لیے. فی کا مطلب تھا میں، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، یہ ہم پڑھ چکے ہیں. یہاں پر لا کا ایک نیا مطلب متعارف کروایا جا رہا ہے جو کہ ہے البتہ. یہ کیوں ہے ہم اس کو بھی جان لیتے ہیں انشاءاللہ ابھی آگے جا کر. پہلے یہ دیکھ لیں، یہ وہ آیت مبارکہ کا حصہ ہے جو میں آپ کو اکثر سبق پڑھاتے ہوئے بتاتی ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ، اور البتہ، یقیناً، البتہ، تحقیق، ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے. تو اب دیکھیں یہاں بھی میں ہمیشہ پڑھتی ہوں لا کا مطلب البتہ. اس کا مطلب ہے لا، اور لی کا مطلب ہم نے لیے تو پڑھا ہے، لیکن اس کا لا کا ایک اور مطلب بھی ہے جو ہے البتہ. ہم اس کو تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں. یہ جو سلائیڈ میں آپ کو دکھا رہی ہوں یہ بہت دلچسپ اور اہم ہے اس کو سمجھنے کے لیے. یاد رکھیے جب میں آپ کو پی ڈی ایف میں یہ فائل گروپ میں شیئر کروں گی آج کی لیسن کے بعد، تو بھی آپ اس کو اچھے سے یاد کر لیجیے گا تاکہ آپ کے ہوم ورکس، آپ کے کوئز میں آپ کو فائدہ حاصل ہو. لا یا پھر لی اگر تو کسی اسم کے ساتھ آ رہا ہے، ایسے لفظ کے ساتھ جو کسی کا نام یا صفت ہے، اسم ہے، تو اس کا مطلب ہوگا لیے. جیسے للہ، اللہ کے لیے، لہو، اس کے لیے. یہ دونوں اسم ہے، لا اور اللہ، لہٰذا اس کا معنی ہوگا لیے. اب دوسری کنڈیشن کیا ہے؟ اگر یہ کسی فعل کے ساتھ آ رہے ہیں، فعل کے ساتھ، فعل ایسا لفظ ہوتا ہے جسے کوئی کام ہونا پتہ چل رہا ہو، تو اس کا مطلب بن جائے گا تاکہ. لیے نہیں رہے گا بلکہ معنی بن جائے گا تاکہ. لی کا مطلب ہوگا تاکہ. فار ایگزامپل، ابھی ہم نے یہ لفظ الحمدللہ انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے، لیدبروا قرآن کا لفظ ہے. تو یدبروا کا مطلب ہے تاکہ وہ غور کریں، غور کرنے کی بات ہو رہی ہے. تو غور کرنا کوئی کام ہے نا، اس لیے یہاں پر لی کا معنی ہوگا تاکہ. اسی طرح یتذکر، لی یتذکر میں یتذکر کا معنی ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. تو کسی چیز کو سمجھنا، نصیحت حاصل کرنا، ہم جانتے ہیں یہ بھی فعل ہے، کوئی کام ہے، لہٰذا اس کے ساتھ آنے والے لی کا مطلب بھی ہوگا تاکہ. اسی طرح اگر لا کا لفظ آ جائے حرف کے ساتھ، کسی بھی حرف کے ساتھ جو کہ لفظ کی تیسری قسم ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا معنی ہو جائے گا البتہ یا تحقیق. یعنی کسی کو تاکید کے لیے، ہم ایمفسائز کرنے کے لیے، کسی بات پہ بہت زور ڈالنے کے لیے کہ یہ بات بہت اہم ہے، ہم اس طرح کا لفظ استعمال کرتے ہیں. تو لا کا مطلب ہو جائے گا تحقیق.
جیسے کہ یہاں پر حرف کے ساتھ آ رہا ہے, یاد رکھیے اس کو. جیسے لقد البتہ تحقیق, لفی البتہ میں, ٹھیک ہے, تو یہ تاکید کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. شارٹلی بتا دیتی ہوں, اگر اسم کے ساتھ آئے تو معنی ہوگا لیے, فعل کے ساتھ آئے تو معنی ہوگا تاکہ, حرف کے ساتھ آئے تو معنی ہوگا البتہ یا تحقیق. ٹھیک ہے, اوکے. اب ہم آگے چلتے ہیں. لفی خسر, ہم نے ابھی لا کا مطلب سمجھ لیا, البتہ. فی کا مطلب ہے میں, کس میں, خسر خسارے میں, گھاٹے میں. مائی ویری ڈیئرسٹ قرآن فرینڈس, بہت دھیان سے میری بات سنیے. یہ کس خسارے اور گھاٹے کی بات ہو رہی ہے, یہ کس نقصان کی, کس لاس کی بات ہو رہی ہے. ایک تو وہ لاس ہے, وہ نقصان ہے جس کو ہم دنیا میں سمجھتے ہیں کہ یہ فار ایگزامپل میں نے کوئی بزنس کیا, اس میں میں نے 10 lakhs جو ہیں وہ میں نے اس میں انویسٹ کیے کہ 10 لاکھ روپے میں مجھے بزنس کرنا ہے, اور مجھے ڈیفینیٹلی اس میں 12 لاکھ یا 15 لاکھ یا 20 لاکھ روپے فائدہ ہو جائے گا مے بی. تو میں نے اس پلان سے پیسے انویسٹ کیے, اور جب وہ جو پروسیس تھا بزنس کا وہ ہو گیا, تو بعد میں دیکھا کہ مجھے تو فائدہ ہوا ہی نہیں, مجھے تو 10 لاکھ کے 10 لاکھ ہی واپس مل گئے. تو ہم کہتے ہیں دنیا میں کیوں ہوا, مجھے نقصان ہو گیا, میں نے پیسے بھی لگائے, محنت بھی کی, مجھے فائدہ تو ہوا نہیں. یہ یاد رکھیے, یہ وہ والا فائدہ نہیں ہے. آپ یہاں سلائڈ میں دیکھ سکتے ہیں, ایسا خسارہ جس میں اصل جمع پونجی بھی چلی جائے. یعنی اگر میرے بزنس میں جو 10 لاکھ روپے میں نے لگائے تھے, اگر وہ 10 لاکھ بھی ڈوب گئے, مجھے وہ بھی نہیں ملے, تو میں کہوں گی او ہو, یہ تو مکمل ہی خسارہ ہو گیا, بالکل گھاٹا ہی ہو گیا, مکمل نقصان. اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں خسارہ. خسر سے مراد یہی خسارہ ہے جس میں کچھ نہ بچے انسان کے پاس, کچھ بھی نہیں. اب ڈیفینیٹلی جو یہاں دھیان سے سن رہے ہیں وہ اس بات کو ریئلائز کر رہے ہوں گے ذہن میں کہ اللہ اکبر, اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرمانا چاہ رہے ہیں نہ جانے. یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو فرما دیا بے شک بنی نو انسان, جتنے بھی انسان ہیں وہ البتہ خسارے میں ہیں. اب ہمارے لیے بہت ضروری ہو گیا کہ ہم اگلی آیت کو سمجھیں, ورنہ تو ہمیں یہی لگے گا کہ سارے انسان خسارے میں ہیں. ابھی اسپیسیفائی ہو جائے گا کہ کن انسانوں کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, لیکن بہرحال یہ ثابت ہو گیا کہ بہت زیادہ انسانوں کی بات ہو رہی ہے. بنی نو انسان, الف لام اس کے ساتھ موجود ہے, انسانوں کی بات ہو رہی ہے کہ وہ خسارے میں ہیں. تو ہمیں ڈیفینیٹلی اب توجہ سے سننا ہے کہ یہ کون لوگ ہیں, ٹھیک ہے, اور ہم کیسے ان سے بچ سکتے ہیں. تو آگے جاننے سے پہلے وقت ہمیں ضائع نہیں کرنا, اور ہمیں دعا کرنی ہے کہ یا اللہ پلیز ہمیں ان خسارہ پانے والے لوگوں میں سے نہ بنانا, ہمیں ان لوگوں میں سے نہ بنانا جو اتنے نقصان میں ہیں, اتنے گھاٹے میں ہیں. ٹھیک ہے جی, تو یہ دیکھیں یہ سلائیڈ کتنی اہم ہے. والعصر کا مطلب ہے قسم ہے زمانے کی. ان الانسان لفی خسر, انا بے شک الانسان انسان, لفی خسر البتہ خسارے میں ہے. اب دھیان کیجئے کہ اس صورت میں 4 بار اس بات پر تاکید کی جا رہی ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, جو بھی بات فرمانا چاہ رہے ہیں, جو بھی ہمیں بتانا چاہ رہے ہیں, ہمیں ہدایت دینا چاہ رہے ہیں, رہنمائی ہماری کرنا چاہ رہے ہیں, ہمیں گائیڈ کرنا چاہ رہے ہیں, اس چیز کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ 4 ایسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں جس سے ایمفسائز کیا جا رہا ہے, اس بات پہ زور ڈالا جا رہا ہے, تاکید کے لفظ ہیں وہ 4 کون سے ہیں. سب سے پہلے اس بات کے لیے کہ ہم لوگوں کو تو جیسے ہمیں تو عادت ہے نا, اگر کوئی قسم اٹھائے تو پھر ہم ذرا زیادہ یقین کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قسم کہا کہ قسم ہے زمانے کی. تو پہلی بات ہمیں یقین دلانے کے لیے کہ مان جاؤ تم لوگ, قسم اٹھائی جا رہی ہے, سبحان اللہ. اس کے بعد دوسرا لفظ استعمال ہو رہا ہے انا. انا کا مطلب ہوتا ہے بے شک, یعنی ایسی چیز جس میں کوئی شک نہ ہو. ہم کسی کو کہیں اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے, تو بھی ہم کہیں گے بات اہم ہے. کوئی قسم اٹھائے کوئی بھی, تو ہم کہتے ہیں بات سچی ہوگی, امپورٹنٹ ہوگی, تبھی قسم اٹھائی جا رہی ہے. انا کوئی اگر کہہ دے بے شک, اس میں کوئی شک نہیں, تو ہمیں دوسرا ثبوت مل جائے گا, دلیل مل جائے گی کہ ہم کہیں کہ یہ بات کوئی خاص ہے جس میں کوئی شک نہیں, یہ سچی بات ہے, درست بات ہے. پھر تیسری بات کیا ہے, البتہ کا استعمال ہو رہا ہے, لا البتہ یا تحقیق, یعنی اس میں کوئی شک نہیں, البتہ یہی بات ہے, تحقیق ہو چکی اس بات پر کہ جو بات آگے بتائی جا رہی ہے وہی سچ ہے. اور چوتھی بات یہ کہ ہمیں جو یہاں پتا چل رہا ہے کہ تمام بنی نو انسان کی بات ہو رہی ہے, ایک انسان کی نہیں. اس کا مطلب ہے کہ اکثریت کی بات ہو رہی ہے. شاید کچھ لوگ اس نقصان سے بچ جائیں, شاید ہمیں اس کے لیے آگے سے دیکھنا ہوگا. ٹھیک ہے, تو ان 4 باتوں کو ذہن میں رکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر اتنی تاکید اور یقین دلانے کے لیے 4 انداز میں, تاکیدی انداز میں ہمیں بتا رہے ہیں کہ انسان نقصان میں ہے,
تو اس کا مطلب ہے ہمیں جھنجھوڑ دینے کے لیے یہ بات کافی ہے. تاکید پہ تاکید ہو رہی ہے. یقین کرو جو بات میں کہہ رہا ہوں وہ سچ ہے. انسان خسارے میں ہے, نقصان میں. تو ہمیں بیدار ہو جانا چاہیے اور بے چینی میں ہمارے اضافہ ہونا چاہیے. اگر اتنی اکثریت ہے تو میں کیسا مسلمان ہوں؟ کیا میں اتنا اچھا مسلمان ہوں کہ میں سوچوں میں اس نقصان میں نہیں ہوں؟ کیا میں ایسا تو نہیں کہ میں اس اکثریت میں سے ہو جاؤں جو نقصان اٹھانے والے ہیں؟ اس بات کو, اس بے چینی کو ذہن میں رکھ کر اب ہم اگلی آخری آیت کو سمجھتے ہیں جو انتہائی اہم ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اور اس سے پہلے جو آیات ہم نے سمجھی ان کو احساس اور تصور کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں. والعصر, قسم ہے زمانے کی. ان الانسان, بے شک انسان, لفی خسر, البتہ خسارے میں ہے. علم, جو سیکھا ہے وہ دوسروں کو بھی سکھائیے. ٹھیک ہے, سو جیسے ہم نے پڑھا تھا عکاشہ رضی اللہ عنہ کی مثال پڑھی تھی کہ کس طرح انہوں نے فوری طور پر فی الفور نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ میرے لیے دعا کیجیے. جب آپ نے فرمایا کہ یہ والے جو لوگ ہیں یہ جنت میں جائیں گے تو انہوں نے فرمایا میرے لیے دعا کیجیے, میں انہی میں سے ہوں. تو ہمارے نبی نے فرما دیا کہ آپ انہی میں سے ہوں گے. تو ہمیں اس سے سبق لینا ہے, اس سے یاد رکھنا ہے کہ مسلسل یہ اتنی خاص بات سورۃ العصر میں کوئی کی جا رہی ہے, لہٰذا مسلسل دعا کرتے رہیں. ٹھیک ہے, کہ جو آگے کام ہمیں کرنے کے بتائے جا رہے ہیں, 4 کام جن کا شروع میں بھی ذکر کیا گیا ہے, ان کو اللہ تعالیٰ ہماری واقعی زندگی میں لے آئے اور ہمیں نقصان والوں سے, خسارے والوں سے بچا لے. ٹھیک ہے, پھر گزرے ہوئے زمانے کا ہم نے احتساب بھی کرنا ہے اور آنے والے وقت کا پلان بھی بنانا ہے. تو اب ہم جانتے ہیں آیت نمبر 3 انتہائی اہم آیت کون سی ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. پچھلی آیات میں اللہ نے فرمایا کہ بے شک, قسم ہے زمانے کی, بے شک انسان البتہ مکمل نقصان میں ہے, خسارے میں ہے, گھاٹے میں ہے. اب فرما رہے ہیں الا, سوائے. سوائے, تو اس سے ایک بات تو یہ ثابت ہو گئی, اللہ کا جو لفظ ہے اس کے بعد یہ رول ہے کہ اللہ کے بعد کی جو تعداد ہے وہ کم ہے, جو پہلے ذکر کیا جا رہا ہے وہ زیادہ ہے. فار ایگزامپل, اگر ہمیں کسی کو بتانا ہو کہ فلاں گریڈ میں, فلاں کلاس میں سارے بچے پاس ہو گئے ہیں سوائے 2 بچوں کے, تو ہم ہمیشہ تھوڑی تعداد کا ذکر بعد میں کریں گے. ہم یہ تو نہیں کہیں گے نا کہ 2 بچے فیل ہو گئے ہیں باقی سوائے پوری کلاس کے, ایسا تو نہیں کہیں گے نا. سوائے کے بعد جو تعداد ہوگی وہ کم ہوگی. تو اللہ سے یہ پتا چل رہا ہے کہ زیادہ اکثریت اس کا مطلب ہے خسارے میں رہے گی, کیونکہ اکثر لوگ ہیں جو ان چیزوں کا خیال ہی نہیں رکھتے. لہٰذا ہمیں اور بھی زیادہ چوکنا ہو جانا چاہیے, ایکٹیو ہو جانا چاہیے کہ جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں ہم انہی لوگوں میں سے شامل ہوں جو یہ چاروں چیزیں انشاءاللہ کریں اور نقصان والوں میں سے, گھاٹے والوں میں سے نہ ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں سوائے. سوائے اللہ کا لفظ ہم نے پہلے کلمہ میں پڑھا تھا, لا الہ الا اللہ, نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے. ٹھیک ہے, کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے. تو یہاں کچھ کہا جا رہا ہے اللہ, سوائے. الذین, ان لوگوں کے جو, الذین ان لوگوں کے جو یا ان کے جو. ٹھیک ہے, یہ بھی ہم نے پہلے پڑھا ہے, صراط الذین انعمت علیہم ہمارے لیے نیا نہیں ہے, راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا. ہم نے سورۃ الفاتحہ میں پڑھا تھا, تو الذین ہی یہاں پر آ رہا ہے, 1080 بار یہ قرآن میں آیا ہے. آمنو, ایمان لائے. سبحان اللہ, اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں راستہ بھی بتایا کہ ہاں اگر تم خسارے سے, گھاٹے سے بچنا چاہتے ہو تو کیا کرو گے. کون لوگ ہیں جو نہیں جائیں گے, گھاٹے میں نہیں ہوں گے؟ وہ لوگ جو ایمان والے ہیں. پہلی بات پتہ چل گئی. الا الذین آمنو, سوائے ان کے جو ایمان لائے. سب گھاٹے میں ہیں سوائے ان کے جو ایمان لائے. ایمان کیا ہے؟ یقین, پوری طرح دل میں اس بات کا ایمان ہونا, یقین ہونا ان سب چیزوں کا جو اللہ نے فرمائی ہے کہ اللہ ایک ہے, نبی آخری نبی ہیں, اور جتنے بھی جو کتابیں ہیں اللہ کی, جو معاملات ہیں, سب چیزوں پر ایمان لانا. ٹھیک ہے, تو ایمان لانے والوں کی پہلی کنڈیشن بیان ہو گئی. ایمان لانے والا جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں وہ مومن ہے, اور اگر خاتون ہو تو کہا جاتا ہے مومنہ ہے. یہ لفظ ہم پڑھ چکے ہیں. دوسری کنڈیشن کیا ہے؟ وَعَمِلُوا, اور ان سب نے عمل کیے, اور ان سب نے عمل کیے. وا اور عملو, ان سب نے عمل کیے. یہ ٹیبل بھی آج ہم انشاءاللہ پڑھیں گے عملو کا. کون سا عمل اللہ قبول کرتا ہے؟ ہم سب جانتے ہیں وہ جو نیک ہو, جو برا نہ ہو, وہی عمل قبول ہوتا ہے. تو دیکھیں یہاں نیکی کی ہی بات ہو رہی ہے. الصالحات کا مطلب ہے نیک. اگر سمپلی ہم سمجھے تو صالحن, صالح کہتے ہیں ایک نیک مرد کو, اس کی جمع ہوتی ہے صالحون. صالحن یا صالحین کہتے ہیں یہ بھی ایک مرد کو, لیکن اس کی جمع میں یانون لگتا ہے.
इसी तरह अगर मुअन्नस है सालिहा तो जमा होगा सालिहात। तो यहाँ अरबी रूल के हिसाब से सालिहात लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। वअमिलु सालिहात, और अमल किए नेक। तमाम बनी नौ इंसान घाटे में है सिवाय उनके जो ईमान लाए, नंबर 1, जिन्होंने अमल किए नेक, नंबर 2। इस बात को हमने अंडरस्टैंड करना है। तो फौरन टाइम जाया किए बगैर दुआ कर लें कि ऐ अल्लाह हमें अमल सालेह करना नसीब फरमा, नेक अमल करना। और फिर वो क्या है नेक अमल? नमाज, रोजा, ज़कात, हज, कुरान पढ़ना, अल्लाह का जिक्र करना, अल्लाह को याद करना, भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना, और बहुत कुछ। नेक अमल का मतलब है हम जो भी काम करें वो नेक हो। हम अपने आसपास बहुत से लोगों को देखते हैं, चलते फिरते हमें नजर आते हैं कि ये इंसान कितने पॉजिटिव हैं, हर काम में कुछ अच्छा करने की कोशिश करते हैं, जब भी बात करते हैं अच्छी बात करते हैं, दूसरों को कोई भी बात हो रही हो किसी के साथ भी अच्छे तरीके से डील करते हैं, मतलब हर काम को अच्छा करें अपनी तरफ से, हर काम दुरुस्त करें। तो ये होगा अमाले साले, हर काम उस चीज के मुताबिक हो जो दीन में अल्लाह ने सिखाया हमें, ठीक है। तो हमने आने वाले वक्त के लिए इंशाल्लाह प्लान भी बनाना है। सो समझ लीजिए इसको, इल्लल्लज़ीना आमनू, सिवाय उनके जो ईमान लाए, व अमिलुस सालिहात, और अमल किए नेक। और 2 बातें कौन सी हैं? वतवासौ, और एक दूसरे को वसीयत की, और एक दूसरे को वसीयत की। देखिए फॉर एग्जांपल एक लफ्ज है, हमने दर्स, हम कहते हैं दर्स सबक को उर्दू में, तो दर हकीकत ये अरबी का लफ्ज है। दरसा का मतलब होता है पढ़ा, दरसा पढ़ा, दर्रसा पढ़ाया, तदारसा एक दूसरे को पढ़ाया, ठीक है। और तदारसू, उन सब ने एक दूसरे को पढ़ाया। ये थोड़ी मिसालें दी जा रही हैं ताकि बात समझ आए। तदारसू, उन सब ने एक दूसरे को पढ़ाया। जैसे हम टीम वर्क वाले ग्रुप में माशाल्लाह कुरान कोर्स की चीजें एक दूसरे को पढ़ाते हैं, सिखाते हैं। इसी निस्बत से जैसे तदारसू का मानी है, इसी तरह तवासऊ का मानी है, उन सब ने एक दूसरे को वसीयत की। वसीयत मतलब तलकीन करना, नसीहत करना, ठीक है, राइट। किस चीज की वसीयत की? हक। हक क्या होता है? सच, वो चीज जो सच हो। हक हमें कहाँ से मिलेगा? कहाँ से? 2 इसके जो हैं वो ज़राए हैं, सोर्सेस, कुरान और सुन्नत। कुरान और सुन्नत। कुरान वो किताब है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुद नाज़िल फरमाई, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फरामीन हैं, खुद हमें गाइड किया कि ये काम करने हैं तुम्हें, पूरी लाइफ के तमाम मामलात समझा दिए। और फिर सुन्नत क्या है? नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की किताब को किस तरीके से करके दिखाया, इम्प्लीमेंटेशन करके दिखाई, अमल करके दिखाया। और हमारी नबी की लाइफ का फिर एक-एक अमल जो है वो सुन्नत है, ठीक है। तो सच्चाई हमें, सच जो है वो हमें यहीं से पता चलेगा। अगर हम जानना चाहते हैं और अमल करना चाहते हैं और कामयाब होना चाहते हैं और घाटे से बचना चाहते हैं, तो हमें कुरान और सुन्नत दोनों को के साथ ताल्लुक बनाना होगा और उन पे अमल पैरा होना होगा, ठीक है। कुरान में सारी तफासिल मौजूद हैं, अंबिया अलैहिस्सलाम की कहानियाँ, सच्ची कहानियाँ, वाक़यात, जिसमें तवासी बिल हक और तवासी बिस्सब्र उन्होंने कैसे किया, कैसे सच्ची बात की वो दूसरों को नसीहत करते थे, कैसे सब्र की नसीहत करते थे। ये सारी चीज़ें गोया एक ट्रेनिंग है उनका काम, जो उन्होंने किया वो हमारे लिए, तो हम कुरान से सीख सकते हैं, सुन्नत से सीख सकते हैं, ठीक है। लेकिन सोचिए अगर हमें कुरान समझ ही ना आता हो तो हम क्या कर पाएँगे? कुछ भी नहीं, फिर तो कोई हिदायत की बात हमें समझ आएगी नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस सफ़र में हमने कदम रख दिया है और हम कोर्स का हिस्सा बन गए, अब तो हम कुरान समझ रहे हैं। लिहाज़ा कामयाबी हासिल करने के लिए, घाटे से बचने के लिए ज़रूरी है हक का साथ दें, ठीक है? और हक जानने के लिए ज़रूरी है कुरान को समझें और सुन्नत को समझें, ठीक है इंशाअल्लाह। ओके, दूसरी वसीयत क्या कही जा रही है, क्या वसीयत है वो? वतवासौ, और एक दूसरे को वसीयत की, बिसब्र, सब्र की। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो तीसरी और चौथी टर्म बता दी है, शर्त बता दी है, वो ये है, एक दूसरे को वसीयत करने वाले हक की, सच्ची बात की, और एक दूसरे को वसीयत करने वाले सब्र की। तो ये टोटल 4 कैटेगरीज बनती हैं। ये 4 तरह के लोग घाटे में, नुकसान में नहीं है। बाकी सारी बनी नौ इंसान, सारे इंसान घाटे में हैं, मुकम्मल नुकसान में है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद फरमा रहे हैं, और जिसके बारे में रब खुद फरमा दे, जिसने वह पैदा किया है, वही फरमा दे कि तुम नुकसान में हो, तो क्या होगा? हम कहाँ जाएँगे? कौन है जो हमें उस घाटे से निकाल सके? कोई नहीं, सिवाय अल्लाह के।
हमें इस बात को बिल्कुल सीरियस लेना है और इन चारों पॉइंट्स को समझना है। यहाँ हम बात कर रहे हैं सब्र की। सब्र क्या होता है? साबित कदमी रखना। कोई भी हालात हो, आपके कदम डगमगाने नहीं चाहिए। मुस्तकिल मिजाजी, ठीक है? जो भी हालात हो आप उसी तरह रहें। ये नहीं कि कुछ हालात हो तो आपका ईमान की कंडीशन कुछ और हो, अच्छे हालात में हालात ज़रा प्रॉब्लमैटिक हुए, मसाइल आए ज़िंदगी में, तो हमारे जो है वो आदात और हमारे ईमान में फ़र्क आ जाए। ये तो मुस्तकिल मिजाजी नहीं है, ये तो सब्र नहीं है। अपनी जगह पर डटे रहना, हालात जो भी हों। यही नबियों ने करके दिखाया, सारे नबियों ने। जो भी मुश्किलात आईं, उन्होंने अपना रास्ता नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा कुछ भी हो, हमें अल्लाह के रास्ते पर चलना है। यही तरीका-ए-कार हज़रत इमाम हुसैन, हज़रत इमाम हसन के बारे में हम जानते हैं कि क्या वाक़या था। उन्होंने अपनी जानें तक कुर्बान कर दी। सुभान अल्लाह, ठीक है? तो ये है सब्र। सब्र वो नहीं होता, सॉरी टू से, जिसको सम टाइम हम समझते हैं कोई भी मसला आ गया लाइफ़ में, उसके ऊपर हमने वावेला मचाया, रोए-धोए, जितने भी हम जो कुछ कर सकते थे किया हमने, कि ऐसा क्यों हो गया हमारे साथ? जब हम आखिर में थक जाते हैं, और जब हमारे पास करने को कुछ होता नहीं तो हम कहते हैं अब हमने सब्र कर लिया। सब्र तो पहले स्टेज पर है ना। यानी आप अपनी जगह पर जमे रहो कि हाँ, अल्लाह की तरफ से है जो भी हालात, ठीक है? सब्र ये होता है, वो तो मजबूरी होती है जिसको हम सब्र का नाम देते हैं। अल्लाह ताला हमें समझने की और उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए, हिम्मत अता फरमाए। बहुत ही काम की स्लाइड है जो मैं आपको दिखा रही हूँ और बताने वाली हूँ, वो ये कि सब्र को मज़ीद समझने के लिए 3 तरह का सब्र होता है, याद रखिए। एक नेकी पर सब्र करना, दूसरा गुनाहों से बचने पर सब्र करना, तीसरा मुश्किलात का सामना करने पर सब्र करना। तो यानी 3 किस्म का सब्र है जो हमें करना है। कैसे होगा नेकी पर सब्र? हम सब जानते हैं नेकी के काम करने में डेफिनिटली मेहनत लगती है। शैतान हमारे पास होता है, हमने कल वाले सबक में पढ़ा, परसों के सबक में भी, कि शैतान हर वक़्त हमारे साथ है और हमें बुराई की तरफ ले जाने के लिए कोशिशों में लगा हुआ है और हमें जो है वो उससे बचना है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा? हमें पूरी हम हर वक़्त हालत जंग में होते हैं, मैदान जंग में शैतान से लड़ रहे होते हैं। अगर ना लड़े तो फिर हम उसके रास्ते पर चलते हैं, तो हमें लड़ना पड़ेगा, ठीक है? तो जब भी हम कुछ नेकी का काम करने लगेंगे ना, तो शैतान हमारे लिए उसको मुश्किल बनाएगा, हमारे ज़हन में, दिल में ऐसे ख़्यालात डालेगा, हमें वो काम बहुत मुश्किल लगेगा। चाहे फिर वो फजर की अज़ान हो, फजर की नमाज़ हो, चाहे फिर वो रोज़ा हो, चाहे फिर वो अपने माल में से किसी को ज़कात देना हो, सदका खैरात करना हो, सारे काम हमें मुश्किल लगते हैं नेकी के, हर काम। क्यों? क्योंकि शैतान मुश्किल बना रहा होता है ना, मेहनत लगती है डेफ़िनिटली। तो उस पर मेहनत करते हुए सब्र करना, जो भी मेहनत कर रहे हैं, सब्र करना अल्लाह की खातिर, डटे रहना, चाहे जो भी मुश्किलात आएँ, इंसान ये सोचे कि मैं ये नेकी का काम करूँगा, वो है नेकी पर सब्र। गुनाहों से बचने पर सब्र कैसे है? जैसे कि कुरान पाक में भी ये फरमाया गया है कि शैतान जो है वो बुराइयों को, गलत चीज़ों को, गुनाहों की चीज़ों को, ईविल चीज़ों को जो अल्लाह ने मना फरमाई, उनको डेकोरेट करके ना, मुज़य्यन करके, आरास्ता करके हमें दिखाता है, सजाकर। जैसे कोई डिश खाने की बनी हो तो उसके ऊपर टॉपिंग कर दी जाए। अंदर से टेस्ट तो बाद में पता चलेगा ना, जब खाएँगे। लेकिन देखने में हमें लगे कि ये डिश बहुत लज़ीज़ होगी, टेस्टी होगी, ठीक है? तो वो इस तरह गुनाहों को ऐसे हमारे सामने इस तरह से वो शो करता है या हमारे दिल को और दिमाग को इस तरह से वो मुतासिर करता है कि हमें गलत चीज़ें भी कभी-कभी अच्छी लगती हैं। वक़्ती तौर पे हमें लगता है नहीं, ये काम करना तो मुझे अच्छा लगेगा। ये तो मेरे लिए एंटरटेनमेंट है। मुझे पसंद है कि मैं ये काम करूँ। हो सकता है अल्लाह ने वो काम मना किया हो, अगर अल्लाह ने काम मना किया तो वो काम गुनाह का होगा, गलत होगा, अल्लाह ने मना किया है, करेंगे तो गुनाह होगा। लेकिन हमारा दिल, हमारे विशेज़, ख्वाहिशात होती हैं कि हम वो काम करें। तो यहाँ अपनी ख्वाहिशात को मारना अल्लाह की खातिर कि ये शैतान मेरे दिल को बदल रहा है, जो मुझे बुरे काम अच्छे लग रहे हैं। दिल कह रहा है कि बुरा काम करूँ, फिर भी ना करना, ये है सब्र। गुनाहों से बचने पर सब्र करना। समटाइम्स अपने दिमाग और दिल को कहना पड़ता है नहीं, तुम चाहते भी हो तो मैं ये काम नहीं करूँगा, क्योंकि मेरे रब ने मना किया है। ये है गुनाहों से बचने पर सब्र। मुश्किलात का सामना करने पर सब्र क्या है? जैसे कि हम अभी ज़िक्र कर रहे थे, अच्छे हालात में अल्लाह को याद रखना चाहिए, डेफ़िनिटली शुक्र करना चाहिए बेतहाशा, और जो मुश्किलात के हालात हों, उसमें भी अल्लाह के साथ जो हमारे मामलात हैं, वो ईमान के उसी तरह मज़बूत रहने चाहिए। हमारा ईमान, उसमें फ़र्क नहीं आना चाहिए। हम ये नहीं कह सकते अगर हम ईमान पर हैं, सही मोमिन हैं, मुसलमान हैं, कि हम पर ये मुश्किल क्यों आई, दूसरे शख्स पर क्यों नहीं आई? मेरी फलाँ फ्रेंड पर क्यों नहीं आई ये मुश्किल? मेरी नेबर हमसाये पर, मेरे रिश्तेदार पर, मुझ पर क्यों आई? अल्लाह नोज़ बेटर। अल्लाह बेहतर जानता है कि उसने किसको किस हालात में रखना है, किसको क्या
چیزیں عطا فرمانی ہے, کیسے آزمانا ہے, کیسے انعامات دینے ہیں. ہمارا کام یہ ہے کہ جو بھی حالات ہو ہم اس پہ صبر کریں. ان نے کہا یہ میرے رب کی طرف سے ہے, اور اس سے اچھے طریقے سے فیس کریں, اس کا سامنا کریں, اس کے ساتھ اس مسئلے کو اچھے طریقے سے لے کر چلیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ اس ٹائم ہمیں ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں, دیکھ رہے ہوتے ہیں اب یہ میرا بندہ کیا کرے گا. اب میں نے اس کو اچھی چیز دی, اب کیا کرے گا, اب اس کو مشکلات میں ڈالا, اب کیا کرے گا. وہ مشکلات ہو سکتی ہیں, ہم سے ہمارا کوئی لاس ہو جائے, پیسوں کا کوئی نقصان ہو جائے, ٹھیک ہے, ہمارے کسی عزیز کا نقصان ہو جائے, کسی کا انتقال ہو جائے, ٹھیک ہے, صحت کا نقصان ہو جائے, کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو کسی بھی طرح کی مشکل میں صبر کرنا. سبحان اللہ, ہم نے صبر کو بہت ڈیٹیل میں سمجھا ہے, اور یہ ضروری تھا اس کو سمجھنا اور دوسروں کو تلقین کرنا. اب دیکھیں یہاں صرف یہ نہیں کہا جا رہا تم سچے بن جاؤ, تم صبر کرو, بلکہ کہا جا رہا ہے ایک دوسرے کو وصیت کرو. اس سے بڑا اور کون سا ثبوت ہوگا کہ ہمارے پر, ہم سب پر تبلیغ کرنا بھی فرض ہے. جو سیکھا اس کو دوسروں کو سکھائیں. ہم میں سے ہر ایک سے اس کے بارے میں سوال ہوگا. سبحان اللہ. تو صرف ایمان لانا اور عمل صالح کرنا کافی نہیں, بلکہ تواسی بالحق اور تواسی بالصبر بھی ضروری ہے. ایمان لانا, نیک اعمال کرنا, سچی بات کی وصیت کرنا ایک دوسرے کو, اور صبر کی وصیت کرنا ایک دوسرے کو. یہ 4 چیزیں اگر ہیں تو انشاءاللہ ہم گھاٹے والوں میں سے نہیں ہیں, نقصان والوں میں سے, خسارے والوں میں سے نہیں ہیں. ایک بات بہت امپورٹنٹ میں بتانے جا رہی ہوں, یہ بالکل غلط تصور ہے. ہم اکثر ڈسکس کرتے ہیں آپس میں کہ دیکھو فلاں شخص تو اللہ کا بڑا ولی ہے, نہ وہ کسی کے لینے میں ہے نہ دینے میں, کسی سے واسطہ نہیں رکھتا, بس اپنے کام سے کام رکھتا ہے. تو مائی ویری ڈیئرسٹ قرآن فرینڈس, یہ دین کا طریقہ نہیں ہے. اچھی بات ہے, کسی کے لیے مشکلات پیدا نہیں کرنی چاہیے, لیکن لوگوں سے ہٹ کر, کٹ آف ہو کر رہنا, اور یہ سوچنا کہ مجھے کیا غرض, میرے گھر میں دوسروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, مجھے کیا غرض کہ میرے نیبر ہمسایوں میں کیا ہو رہا ہے, میرے رشتے داروں میں, میرے شہر میں, میرے ملک میں, میری دنیا میں, اس کو بات کو بھول جانا, یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے. تاریخ پڑھیں, ہسٹری پڑھیں, زمانے جو گزر چکا زمانہ اس کے بارے میں پڑھیں. کوئی نبی ایسے نہیں ہے جنہوں نے محنت نہ کی. پوری زندگی کیا کیا نبیوں نے, پوری جان لگائی, اپنی جانیں قربان کی, وقت قربان کیا, محنت لگائی, ہر طرح کی عبادت کی, کولی بدنی مالی, ہر طرح کی عبادت کی, ہر طرح سے قربانی دی, پیسے سے بھی, اور تاکہ لوگوں کو جو ہے وہ صحیح رستے پر لایا جائے. جیسے ان سے بن پڑتا تھا وہ کوشش کرتے تھے. تو یہی طریقہ ہمارا ہے. اسلام ایسا نہیں ہے کہ وہ کہے کہ بس آپ صرف پوری زندگی کے لیے ایک جگہ پر بیٹھ کر صرف بس نوافل ادا کریں اور صرف اپنے بارے میں سوچیں. ایسا نہیں ہے, ٹھیک ہے. اجتماعیت کا تصور دین میں موجود ہے. تبھی کہا جا رہا ہے ایک دوسرے کو وصیت کریں حق کی, ایک دوسرے کو وصیت کریں صبر کی, صرف اپنی بات نہ کریں, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک اہم صورت تواسی بالحق کی کیا ہے جو ہم فوری کر سکتے ہیں, وہ یہ کہ قرآن کے کمپینینس یہاں موجود ہیں, کوئی سے 2 لوگ کم سے کم ایک دوسرے کو چن لیں کہ آپ میرے فرینڈ ہیں, اس قرآن کورس کو مکمل کرنے میں میرے قرآن کے ساتھی ہیں. تو ہم جو ہے وہ ایک دوسرے کو یاد دلائیں. سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ انسان کہتا ہے اچھا میں نے اتنا سیکھ لیا, اب مجھے آگے میں بزی ہوں تو میں کورس کو بیچ میں لیو کر دیتی ہوں, یا مجھے مشکل لگ رہا ہے شاید میں کر نہیں سکوں گی, تو ہمت ہار جاتے ہیں. ابھی ہمارے کلاس میں ایسا ہوا کہ کچھ لوگوں نے جو ہے وہ چھوڑا, انہوں نے کہا کہ کچھ ایسی مصروفیت ہے, ایک لیسن اسکپ ہو گیا تھا تو مجھے اگلا سمجھ نہیں آیا, تو اس طرح سے میں نے چھوڑ دیا. آئی ول جوائن ان نیکسٹ لیسن. کہ میں نے ان کو تھوڑا سا سمجھایا, میں نے کہا یہ صرف اتنا سا مسئلہ ہے, میں آپ کو بھی سمجھا دیتی ہوں. یو شوڈ کنٹینیو. ایک چیز سمجھ نہیں آ رہی, اب اگلی تو سمجھ آئے گی آپ کو. چھوڑ دینا تو مسئلے کا حل نہیں ہے نا, اللہ کے راستے کو ہم کیسے چھوڑ سکتے ہیں. تو ماشاء اللہ انہوں نے دوبارہ جوائن کر لیا, انہوں نے کہا یہ تو اتنا بڑا مسئلہ ہی نہیں ہے. سو دس از دا وے. ایک دوسرے کو یاد دلائیے, اگر کوئی چیز کو مشکل لگ رہا ہے اس کی ہمت بڑھائیں کہ نہیں یہ مشکل نہیں ہے, میں آپ کے لیے اس کو آسان کر دیتی ہوں. صبر کی فضیلت بتائیں کہ صبر کریں اور اس راستے پر لگے رہیں. تو یہ فوری طور پہ ہم حل جو ہے نا وہ کر سکتے ہیں, فوری اس پر عمل کر سکتے ہیں اس طریقے سے, ٹھیک ہے. اس کلاس کے ذریعے خالص ہم تواسی بالحق اور تواسی بالصبر کو اپنی زندگی میں شامل کر سکتے ہیں. اگلے کئی مہینوں تک دہرائی کروا سکتے ہیں ایک دوسرے کو, تاکہ پھر ہمیں یہ چیزیں یاد ہو جائیں, ٹھیک ہے. ایک اور بات یہاں پر یاد رکھیں, ان جو ہم نے ابھی صورت پڑھی ہے 4 کنڈیشنز کے درمیان میں وا کا لفظ آیا ہے, او کا نہیں آیا. وا کا مطلب ہے اور, او کا مطلب ہے یا. اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہوتا ایمان لے آؤ یا پھر نیک عمل کر لو, تو اس کا مطلب تھا ہم کوئی ایک کام بھی کر لیتے یا 2 کر لیتے تو کافی تھے. لیکن ایسا نہیں کہا گیا, کہا جا رہا ہے اور, یعنی ہمیں کیا کرنا ہے, 4 چیزیں کرنی ہے. یہ کافی نہیں ہے کہ صرف ایمان لے آیا جائے اور اعمال نیک نہ ہو. یہ کافی نہیں ہے کہ صرف سچی بات تو کی جا رہی ہے, صبر کی بات نہیں ہو رہی. 4 چیزیں ہوں گی تو ہم نقصان سے بچیں گے. ایمان بھی لانا ہوگا, اعمال صالح بھی ہونے چاہیے, نیک اعمال بھی ہمارے ہونے چاہیے, تمام کام ہمارے نیک ہوں.
हमें सच्ची बात का साथ देना है और दूसरों को उसकी वसीयत करनी है एक दूसरे को, और सब्र का साथ देना है और सब्र की वसीयत करनी है। चारों काम होंगे, चारों काम जरूरी है, ठीक है। तो जिस बंदे में चारों सिफात पाई जाएंगी वही नुकसान से बचेगा इंशाल्लाह, अदरवाइज बचना मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद फरमा रहे हैं, वो भी चार चार ताकीदी अल्फाज के साथ, ठीक है। सो जो अल्लाह फरमाते हैं वही सच है, वही होता है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम, अल्लाह सबसे बड़ा सच्चा है। तो पूरे तसव्वुर से इसको हम एक बार पढ़ लेते हैं ताकि हमें समझ आ जाए कि इस एक सूरत जो मुख्तसर महज हमें नजर आती है कितनी जामे और मुकम्मल है। असल में मानो के हिसाब से तो ये पूरा मैसेज है, जैसे पूरा दीन हमें समझ आ गया हो, ऐसा फील हो रहा है इस लम्हे में। अल्लाह फरमाते हैं कसम है जमाने की, एक तो रब हो और फिर रब कसम उठा रहा हो, तो सोचे बात कितनी वैल्यूएबल है। एक तो रब खुद फरमा रहे हैं, रब्बुल आलमीन, ऊपर से कसम भी, सुभान अल्लाह, तो बात कितनी अहम है। कसम है जमाने की, अल्लाह फरमा रहे हैं, बेशक इंसान तहकीक अलबत्ता कि वो नुकसान में है, घाटे में है, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने नेक अमल किए, और जो लोग ईमान लाए, जिन्होंने नेक अमल किए, और जिन्होंने सच्ची बात की, एक दूसरे को वसीयत की, और सब्र की, एक दूसरे को वसीयत की। इन चारों के अलावा सब नुकसान में है। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें इन चारों पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए, हमारी मदद फरमाए, और हमसे राजी हो, हमें नुकसान वालों में से ना होने दे। तो ये अगर कोई पूछे कि इस सूरत का खुलासा क्या है, तो याद रखें मुकम्मल नुकसान से बचने का ये एक फॉर्मूला है। ये जो खुलासे के वर्ड्स होते हैं इनको अच्छे से याद रखना है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह से दुआ है कि जो हमने सीखा उसको अल्लाह ताला पढ़ने, मजीद समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक अता फरमाए। अब हम चलते हैं इंशाल्लाह ग्रामर की तरफ। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। सबक नंबर 14 का दूसरा हिस्सा यानी बी पार्ट जो ग्रामर के बारे में है, हम उसको समझने जा रहे हैं। तो आइए कुरान समझते हैं, वो भी आसान तरीके से। ग्रामर में कुरान सीखने के लिए जो कुछ हम आज सीख रहे हैं वो क्या है? फेल मुदारे, इसके 4 नए टेबल हम सीखेंगे। पिछले गालिबन 2 दिनों से या 3 शायद 2 दिनों से हम फेल मुदारे सीख रहे हैं। आज भी हम फेल मुदारे की प्रैक्टिस करेंगे, लेकिन टेबल हमारे पास नए होंगे, ठीक है। तो ये बहुत आसान है, तो मुस्कुराइए, खुशी से इसका आगाज कीजिए, क्योंकि हम दुनिया का बेहतरीन काम कर रहे हैं, माशाल्लाह। ग्रामर यहाँ पर सिखाई जा रही है किस तरीके से? TPI, टोटल फिजिकल इंटरैक्शन के जरिए से हमें टोटली फिजिकली इंटरैक्ट करना है, रब्त रखना है, ताल्लुक रखना है, जो है अपने आप को जोड़े रखने हैं सबक के साथ, तब हम कहेंगे कि हम TPI से सीख रहे हैं। और उसके लिए क्या कुछ करना होगा? सिस्टर रुशदा खान, आप अपना माइक ऑन करके मुझे बता दें जी। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। सिस्टर इशाल बाजवा, आप अपना माइक ऑन कीजिए और आप भी मुझे यही बता दीजिए। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। मिलकर कीजिए जी। तो इन सारे पॉइंट्स को हमें याद रखना है, राइट। अब हम आते हैं अल्फाज की 3 इकसाम की तरफ जी। अल्हम्दुलिल्लाह, राइट। अल्फाज की 3 इकसाम कौन सी हैं? इस्म, फेल, हर्फ। इतनी बार हम इनको पढ़ चुके हैं माशाल्लाह, अब तो हमें फौरी तौर पे जो है वो हमें याद आ जाना चाहिए, सोचे बगैर। इस्म वो अल्फाज होते हैं जो किसी का नाम या सिफ़त हो। फेल वो अल्फाज होते हैं जो जिससे कोई काम पता चले, ठीक है, जमानों के हिसाब से काम हो रहा है या किया जा रहा है, ठीक है। हर्फ क्या होता है? वो अल्फाज जो इस्म और फेल को जोड़ते हैं जुमला बनाने के लिए, या फिर वो तमाम अल्फाज जो ना तो इस्म है ना फेल है, तो समझ जाइए कि वो क्या है? हर्फ है। अल्हम्दुलिल्लाह। फेल को इंग्लिश में कहते हैं वर्ब। अरबी में अक्सर फेल 3 हुरूफ से बनते हैं, जैसे कि ये 4 हमें यहाँ दिखाए भी जा रहे हैं, सबके देखें 3-3 हुरूफ हैं, ठीक है। तो ज्यादातर ऐसे हैं जो 3 से बनते हैं। और फेल की 3 इकसाम है। फेल मादी, ऐसा काम ऐसे काम की बात हो रही है जो कि हो चुका है, परफेक्ट टेंस, इसको इंग्लिश में कहते हैं। फेल मुदारे, ऐसा काम जो अभी तक नहीं हुआ, कमल नहीं हुआ,
یا تو ابھی ہو رہا ہے یا پھر آنے والے وقت میں ہوگا، وہ ہوتا ہے فعل مضارع، اور اس کو انگلش میں کہتے ہیں امپرفیکٹ ٹینس. فعل امر ہوتا ہے امپیریٹو ٹینس، جس کا مطلب ہے حکم دینا یا گزارش کرنا، یعنی ایسا کام جو کرنے کا کہا جا رہا ہے یا روکا جا رہا ہے کہ آپ یہ کام کرو یا یہ کام نہ کرو، کسی کو حکم دیا جا رہا ہے یا کسی سے ریکویسٹ کی جا رہی ہے، درخواست کی جا رہی ہے، وہ ساری چیزیں اس میں آئیں گی. فعل امر بھی انشاءاللہ ہم جلدی پڑھنے والے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں آج کیا ہے. آج سیکھنے سے پہلے ہم اعادہ کر لیتے ہیں. اعادہ مطلب ریویژن یعنی ری انفورسمنٹ. یہ دو ٹیبلز بیسک ہم نے اب تک سیکھے ہیں افعال کے. فعل کی 3 اقسام میں سے پہلے 2 ہم نے سیکھ لیے ہیں، ایک ہے فعل ماضی، دوسرا ہے فعل مضارع. فعل ماضی میں ہم نے سیکھا کہ تبدیلیاں آخر میں آتی ہیں، آ او تا تو تم نا. یہ ہم نے ایک طرح کا فارمولا اس کو بنا کر یاد بھی کر لیا تھا. اور یاد رکھیں کہ جب جہاز جو ہے وہ ایئرپورٹ سے اڑ جائے تو ویسے اس کی ہمیں دم نظر آ رہی ہوتی ہے. تو یاد رکھیں ماضی میں بھی کام ہو گیا نا، تو اس کا آخر میں تبدیلی ہے، شروع میں نہیں. اسی طرح مضارع میں ہم جہاز کو ذہن میں رکھیں کہ جہاز، ہم ایئرپورٹ پر کسی کا انتظار کریں اور جہاز ہمارے پاس ابھی لینڈ کر رہا ہے، تو جہاز کا سر میں پہلے نظر آئے گا نا. تو اس لیے یاد رکھیں کہ مضارع میں بھی کام ابھی ہوا نہیں ہے، ہو رہا ہے یا ہوگا آگے، تو اس کے شروع میں تبدیلی ہے. ماضی کے آخر میں تبدیلی ہے، مضارع کے شروع میں. اوکے جی، ہم نے کل بھی انڈرسٹینڈ کیا تھا. آج مکمل ٹیبل ہمارے سامنے یہ موجود ہے جس میں فعل کے 4 اہم نمونے یعنی سیمپلز یا ہم کہہ سکتے ہیں پیٹرن بتائے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ 4 پیٹرن اگر ہم سمجھ لیں، یقین کیجئے یہ ہزاروں الفاظ قرآن کے ہمیں سکھا دیں گے. کیونکہ اگر ہمیں یہ 4 ٹیبل آ جائیں تو ہمیں انہی کے پیٹرن پر بہت سارے ٹیبل بنانے آ جائیں گے. ٹھیک ہے، یہ 4 ہمیں سیکھنے ہیں. ان کو ہم باس ٹیبلز کہہ سکتے ہیں، باس. ٹھیک ہے نا. یہ دیکھیں، پہلا ہے فتح، جس کا شارٹ نیم رکھ سکتے ہیں فا. دوسرا ہے نصرہ، شارٹ نیم نون. تیسرا ضربہ، شارٹ نیم ضاد. چوتھا سمع، شارٹ نیم سین. اگر ہم پہلے کی بات کریں فتح، تو اس کی تو ہم بہت زیادہ پریکٹس کر چکے ہیں الحمدللہ. ٹھیک ہے، فتح اس نے کھولا، یفتح وہ کھولتا ہے، افتح کھول. ٹھیک ہے، یہ ہم آگے پڑھیں گے. اسی طرح سے نصرہ ہے تو اس میں دیکھیں نصرہ ینصر، آگے عنصر ہے. اسی طرح ضربہ یضرب، سمع یسمع. اب اس میں آپ تبدیلی دیکھیں، پہلے ہم اس کی بات نہیں کرتے کیونکہ ہم نے فعل امر اس طرح سے پڑھا نہیں ہے. ہم ان 2 کی بات کرتے ہیں صرف، فعل ماضی اور مضارع کی. ٹھیک ہے، فعل ماضی میں دیکھیں تبدیلی کہاں ہو رہی ہے. فتح 2 سب پر زبر ہے، اس کے بعد نصرہ ضربہ میں بھی صرف زبر ہے. تو یہاں تبدیلی ہو رہی ہے ماضی میں صرف سمع میں فرق ہے، سیکنڈ لاسٹ حرف جو درمیان والا ہے اس کے نیچے زیر آ گیا، تو یہاں تبدیلی سمع میں ہے. اب ہم بات کرتے ہیں مضارع کی. اگر ہم پہلا لفظ پڑھیں، پہلا فعل مضارع وہ ہے یفتح، وہ کھولتا ہے. اب ہم اس کے بعد دیکھتے ہیں ینصر. آپ دیکھیں واضح تبدیلی موجود ہے، یہاں پر تا پر زبر تھا، یہاں پر صاد پر پیش آ گیا، تو یہاں تبدیلی ہو گئی نا. ہم کیسے تبدیلی دیکھیں گے؟ سیکنڈ لاسٹ حرف دیکھیں، آخری سے پہلے والا. آخری سے پہلے تا ہے، اوپر زبر ہے. یہاں آخری سے پہلے صاد ہے، اوپر پیش ہے. تبدیلی تو ہو گئی. تو نصرہ والے جو بھی ٹیبل آئیں گے ان میں یہاں پر پیش ہوگا. اسی طرح اگر ہم ضربہ کا ٹیبل پڑھیں یا ضربہ کے پیٹرن پر آنے والے باقی ٹیبل پڑھیں تو ان میں بھی فعل مضارع کے سیکنڈ لاسٹ حرف کے نیچے زیر ہوگی. یہ سمپل چیزیں ہیں، اس کو بالکل مشکل نہیں سمجھیں، صرف سمجھ لیں جتنا آپ کو ابھی سمجھ آ رہا ہے، غور سے سمجھیں. ٹھیک ہے، پہلے والے میں سیکنڈ لاسٹ پر زبر ہے، دوسرے والے میں سیکنڈ لاسٹ پر پیش ہے، تیسرے والے میں سیکنڈ لاسٹ کے نیچے زیر ہے، اور چوتھا والا پھر یفتح جیسا ہے، یفتح یسمع. اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. فی الحال کے لیے آپ اتنا ہی سمجھیں، کنفیوز بالکل نہیں ہونا. اب ہم آگے چلتے ہیں. آج ہم فعل مضارع کی پریکٹس کریں 4 نئے ٹیبل سے جو یہاں آپ کے سامنے ہے. پہلا ٹیبل ہے جی، ہم نے جو سیکھا تھا پچھلے اسباق میں، فعل ماضی کا ٹیبل تھا ضربہ. ضربہ میں کیا سیکھا تھا؟ ضربہ اس نے مارا، ضربوا ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا. ٹھیک ہے، تو اسی حساب سے اگر ہم ضربہ کا مضارع ٹیبل بنائیں تو ہم کہیں گے وہ مارتا ہے یا وہ مارے گا. ٹھیک ہے، تو اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم ٹیبل سنتے ہیں سسٹر مہک فاطمہ سے. سسٹر مہک فاطمہ اپنا مائک آن کر لیں جی. سسٹر مہک فاطمہ، سسٹر مہک آپ مجھے سن رہی ہیں؟ جی شروع کیجیے. یس میم. یضرب وہ مارتا ہے، یضربونا وہ مارتے ہیں، تضربو آپ مارتے ہیں، اضربو میں مارتا ہوں، تضربونا آپ سب مارتے ہیں، نضربو ہم مارتے ہیں. ہم مارتے ہیں.
ٹھیک ہے, اسی طرح سے آپ نے گھبرانا نہیں ہے یہاں پر. اس کا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے وہ مارے گا, وہ ماریں گے, آپ ماریں گے, میں ماروں گا. لیکن ہم اگر دونوں پڑھیں گے تو ہمیں یاد رکھنے میں تھوڑی مشکل ہوگی, کیونکہ ہم نے یہاں پڑھا ہے اس میں آپ آنے والے وقت کی بات بھی کر سکتے ہیں. وہ مارتا ہے بھی ہو سکتا ہے, وہ مارے گا بھی ہو سکتا ہے, لیکن ہم اپنی آسانی کے لیے فی الحال صرف مارتا ہے پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ یہاں دیکھیں, یہاں را کے نیچے زیر ہے, سب میں ایسے ہی ہے. ہم اس کو ذہن میں رکھتے ہیں اور بول چال کے جملوں کی پریکٹس کرتے ہیں. سو آئی ریکویسٹ سسٹر سمیہ رفیق, اگر آپ اپنا مائک آن کر سکیں ابھی. جی سسٹر سمیہ رفیق, سسٹر سمیہ آپ اگر, جی جی ماشاء اللہ. جی سسٹر سمیہ, میں آپ سے سوال کرتی ہوں, ہل یضربو, کیا وہ مارتا ہے؟ لا یضربو, نہیں وہ نہیں مارتا. ہل یضربونا, کیا وہ سب مارتی ہیں؟ لا یضربونا, نہیں وہ سب نہیں مارتے. ہل تضربو, کیا آپ مارتے ہیں؟ لا اضربو, نہیں میں نہیں مارتا یا ہل مارتی. تضربونا, کیا آپ سب مارتے ہیں؟ لا نضربو, نہیں ہم سب نہیں مارتے. ماشاء اللہ, بہترین. تو یاد رکھیے, جیسے ابھی سسٹر سمیہ ہمارے ساتھ بہت بہترین طریقے سے پریکٹس کروا رہی تھی, اس بات کو یاد رکھیے کہ ماضی میں اشارے یہاں تھے, شولڈر سے تھوڑا نیچے, اور مضارع کی جب ہم بات کریں گے تو اشارے پہنچ جائیں گے یہاں آنکھوں کے برابر. اور اس میں ایسے ہی ہے, کیونکہ گزرا ہوا وقت زیادہ اہم نہیں ہوتا نا, اس میں ہم نارمل ٹیبل پڑھتے ہیں. مضارع میں ہماری آواز بھی تھوڑی سی لاؤڈ ہونی چاہیے ماضی کی نسبت, کیونکہ مضارع ہمارے لیے ویلیویبل ہے, وہ بھی کام ہوا نہیں ہے, ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو ہماری آواز تھوڑی اونچی ہوتی ہے. اسی طرح لفظ ہے حامد, ایک لڑکے کا نام ہے. اگر حامد کے آخر میں دو پیش ہے تو یاد رکھیں یہ اسم کی اصلی حالت ہے, یعنی کام کرنے والا ہے حامد, جملے میں کام کر رہا ہے. اگر حامد کے آخر میں دو زبر ہے تو سمجھ لیں یہ سبجیکٹ نہیں بلکہ آبجیکٹ ہے, یعنی اس پر اثر پڑ رہا ہے, یہ اسم کی بدلی ہوئی حالت ہے. تو یہاں پر بول چال کے جملے ہیں, اس پہ پریکٹس کرنے کے لیے اگر میں ریکویسٹ کروں سسٹر خدیجہ زہرا سے کہ آپ اپنا مائک آن کر لیں اور اس کی پریکٹس کروائیں میرے ساتھ. جی, پہلا میں آپ کو سوال بتا دیتی ہوں, باقی آپ بتائیں گی. ہل یضربو حامدن, دیکھیں حامد یہاں پر اصلی حالت میں نہیں ہے کیونکہ اس کے آخر میں دو زبر ہے. اس کا مطلب ہے حامد نہیں مار رہا بلکہ حامد کو مار پڑ رہی ہے. ٹھیک ہے, تو ہم کیا کہیں گے, ہل یضربو حامدن, کیا وہ حامد کو مارتا ہے؟ لا جی سر یضرب بتائیے جواب. لا یضرب حامد, نہیں وہ حامد کو نہیں مارتا. اوکے, ہل یضربون حامدہ, کیا وہ سب حامد کو مارتے ہیں؟ لا یضربون حمیدہ, نہیں وہ سب حامد کو نہیں مارتے. ہل ہل تضربو تضرب حامدہ, کیا آپ حامد کو مارتے ہیں؟ لا اضرب حمیدہ, حامد, نہیں میں حامد کو نہیں مارتا. اوکے جی, ہل تضربون حامدہ, کیا آپ سب حامد کو مارتے ہیں؟ لا نضرب حامدہ, نہیں ہم سب حامد کو نہیں مارتے. ماشاء اللہ, بہترین, اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. تو دیکھیں ہم نے کون سا ٹیبل پڑھا, ضربہ کا. یہ ذہن میں رکھیں, ہم پہلی دو جو سٹیپس ہیں ہم ان کو کہہ سکتے ہیں. پہلا سیٹ ہم نے سیکھ لیا تھا, فتح فعل جعل. اسی طرح نصرہ کے پیٹرن پر نصرہ کے سیٹ والے ٹیبل ہم نے کل سیکھے تھے. آج ہم نے ضربہ کا ٹیبل سیکھ لیا. اب ہم ضربہ کے پیٹرن پر آنے والے دیکھتے ہیں کون سے ٹیبل ہے, کون سے ٹیبل ہے جو ضربہ کی فرینڈ ہے, بالکل ضربہ جیسے ہیں, ہم دیکھتے ہیں. جی, لیکن اس سے پہلے اوکے رائٹ, میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ضربہ کے پیٹرن پر ہم نے یہ ٹیبل سیکھ لیا. اب ہم سیکھ رہے ہیں چوتھا والا پیٹرن. ابھی ہم ضربہ کے فرینڈ ٹیبلز نہیں سیکھ رہے. ٹھیک ہے, ڈونٹ بی کنفیوزڈ. ضربہ کے پیٹرن کے ٹیبل باقی جو فرینڈز ہیں انہیں ہم ابھی نہیں سیکھ رہے. اب ہم آ جاتے ہیں چوتھی ٹرم پر. فرسٹ سیٹ, سیکنڈ سیٹ, تھرڈ سیٹ, فورتھ سیٹ, چوتھا سیٹ ہے یہ ٹیبلز کا, سمع. اس میں ماضی میں ہی درمیان والے حرف کے نیچے زیر ہے, ہمیں اس کو یاد رکھنا ہے. اور آگے یسمعو ہوگا, اس میں جو ہے بالکل یفتح کی طرح. اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ٹیبل کیسے ہے. سمع کا ٹیبل ہم نے پڑھ لیا ہے, جس میں ہم نے پڑھا تھا سمع, اس نے سنا, سمعو, ان سب نے سنا, سمعتا, آپ نے سنا, سمعتو, میں نے سنا, سمعتم, آپ سب نے سنا, سمعنا, ہم سب نے سنا. اب ہم اسی کا مضارع بناتے ہیں, اور میں کہتی ہوں سسٹر شیزا عمران اگر آپ اپنا مائک آن کر لیں. یس میم. جی, آپ پریکٹس کروائیے اردو کے ساتھ. یسمعو, وہ سنتا ہے, یسمعونا, وہ سنتے ہیں, تسمعو, آپ سنتے ہیں, اسمعو, میں سنتا ہوں, تسمعونا, آپ سب سنتے ہیں, نسمعو, ہم سنتے ہیں. ہم سنتے ہیں, ماشاء اللہ, بہترین.
बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करवाई। अब मैं एक नया लफ्ज आपको बता रही हूँ, बहुत ध्यान से सुनिए। माँ तो हमने पढ़ा है पहले, माँ के 3 मानी थे ना, कोई बताना चाहेगा तीनों मानी कौन से थे? पहले से हैंड रेज है, मैं किससे पूछूं आप में से अ न्यू पर्सन जिसने अभी तक कुछ ना बताया हो। सिस्टर राबिया कमल, आप बताना चाहेंगी कि माँ का मतलब हमने क्या पढ़ा है? 3 मानी पढ़े थे हमने। मैम एक, क्या, कोई ओके, और नहीं। ठीक है, ठीक है, आपने अच्छी कोशिश की। एक मानी आपने ठीक नहीं बताया, 2 आपने बिल्कुल बेहतरीन बताए हैं। कौन बताएगा तीनों मानी दोबारा से? जज़ाकल्लाह सिस्टर राबिया, आपने अच्छी कोशिश की है। सिस्टर सलमा महमूद जी, आप अगर बता दें कि 3 मानी कौन से हैं? जी सिस्टर सलमा, अपना माइक ऑन करें। सलमा महमूद, यस मैम। माँ के 3 मानी आप बता सकती हैं कौन से हैं? जो, किया, मैं नहीं है, जो और क्या ये है, और जो, एक मानी है नहीं। इस बात को नहीं, याद रखें, sorry सब मैम, फिंगर नहीं, पे याद कर yes. लें। माँ के 3 मानी हमने पढ़े हैं, क्या, जो, नहीं, क्या, ठीक है। जो, अब जो नहीं। लफ्ज मैं बता रही हूँ ये एक अलग लफ्ज है, ये पूरा लफ्ज है माजा। माजा इसका मतलब भी क्या है, लेकिन ये क्या में फर्क है, ठीक है। जैसे हम कहते हैं ना, एक तो सिंपल बात होती है कि क्या उसने ये काम किया, हाँ, तो दूसरा कहते हैं जी हाँ उसने ये काम किया। या हम कहते हैं उसने क्या काम किया, कौन सा क्या काम, उसके लिए इस्तेमाल होता है माजा। अभी जब हम ये बोलचाल के जुमले पढ़ेंगे ना, आपको पता चल जाएगा कि माजा में क्या फर्क है। ओके, माजा यस्माउ, मैं आपसे सवाल करती हूँ, इसके लिए मैं देखती हूँ कि मेरे पास प्रैक्टिस के लिए कौन लोग मौजूद हैं माशाल्लाह, जिन्होंने हैंड रेज किए हुए हैं। ओके, जिन्होंने अभी प्रैक्टिस माशाल्लाह आप सबने की है। अच्छा सिस्टर सुमैया रफीक, मैं चाहूंगी ये वाले टेबल्स आप ही मेरे साथ करवाइए। जी सिस्टर सुमैया रफीक, जी जी मैम। अगर मैं आपसे सवाल करूं, अगर मैं जी आपसे जी पिछले चैप्टर्स का सवाल करूं, हल यस्माउ, तो उसका मतलब होगा क्या वो सुनता है। लेकिन अब मैं आपसे पूछ रही हूँ माजा यस्माउ, वो क्या सुनता है? आप जवाब दीजिए। यस्माउल कुरआना, वो कुरआन सुनता है। माशाल्लाह, तो माजा मेरा ख्याल है कि अब आपको इसका मानी समझ आ गया होगा। माजा यस्माउ, वो क्या सुनता है? यस्माउल कुरआन, वो कुरान सुनता है। सिस्टर सुमैया बताइए, माजा यस्माउन, वो सब क्या सुनते हैं? यस्माउन अल कुरआना, वो सब कुरआन सुनते हैं। माशाल्लाह। माजा माजा तस्माउ, आप क्या सुनते हैं? अस्माउल कुरआना, मैं कुरआन सुनता हूँ या सुनती हूँ। फाइन, अभी हम सुनता ही कहेंगे क्योंकि हम मुज़क्किर के टेबल पढ़ रहे हैं ना, तो अभी हम सुनता ही पढ़ेंगे, ठीक है। जी जी सुनती नहीं कहेंगे, मुअन्निस सुनता के लिए हूँ। नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। माजा तस्माऊना, ठीक, माजा तस्माऊन, आप सब क्या सुनते हैं? नस्माउल कुरआना, हम सब कुरआन सुनते हैं। माशाल्लाह, बेहतरीन, जज़ाकल्लाह खैरन कसीर। अब हम आगे चलते हैं और देखें, हमने अब तक इन चारों जो मेन टेबल्स हैं उनको समझ लिया। फतहा की प्रैक्टिस की और इसके सेट में और भी टेबल्स की प्रैक्टिस की, नासरा की प्रैक्टिस की और नासरा के कुछ और फ्रेंड टेबल्स की भी प्रैक्टिस की जो बिल्कुल नासरा जैसे हैं। ज़राबा की प्रैक्टिस की, इसके भी मजीद फ्रेंड्स की प्रैक्टिस नहीं की। उसका मकसद भी डेफिनेटली यही है कि पहला कोर्स है, इसमें आपको आसानी फराहम की जाए। तो ज़राबा का टेबल हम फिलहाल ज़राबा तक ही रखेंगे। समिआ के कुछ फ्रेंड्स भी हैं जिनकी प्रैक्टिस हम इंशाल्लाह करने जा रहे हैं, वो कौन से हैं हमने उनको देखना है। ओके, ज़राबा की भी और समिआ की भी। ओके फाइन फाइन, नाउ आई एम गोइंग टू शो दिस, राइट, ठीक है। अब हम पहले प्रैक्टिस कर रहे हैं जी, या अलमू, इसकी प्रैक्टिस करें। ये हमने टेबल पढ़ा था आलिमा, ठीक है। तो वो समिआ, आलिमा, वो समिआ का फ्रेंड है ना। तो हमने यहाँ पर जैसे हमने पढ़ा समिआ से यस्माउ, तो यहाँ हम पढ़ेंगे आलिमा से या अलमू। हमने पढ़ा था आलिमा उसने जाना, यहाँ पढ़े या अलमू वो जानता है। ये होमवर्क है बट हम इसको शॉर्टली जल्दी से कर लेते हैं। तो इसके लिए सिस्टर हानिया एहसन, आप अगर अपना माइक ऑन कर लें जल्दी से और एक बार ये टेबल पढ़ा दें। यालमू वो जानता है, यालमूना वो सब जानते हैं, तालमू आप जानते हैं, आलमू मैं जानता हूँ, तालमूना आप सब जानते हैं, नालमू हम सब जानते हैं। माशाल्लाह, होमवर्क है, इसकी बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करें घर में। बिल्कुल ऐसे ही एक और टेबल हमने पढ़ा था आमिला, उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया। आज हमने सूरतुल असर में भी पढ़ा है ना,
अमील सालिहात, जिन्होंने नेक अमल किए। तो उसी से अगर हम मुदारे बनाएं तो बनता है या अमलू, वो अमल करता है। याद रखिए पिछले टेबल में था या अलमू, लाम पहले था, यहाँ पर मीम पहले है। आपके होमवर्क या क्विज में आपने कंफ्यूज नहीं होना, लाम पहले है तो मतलब होगा वो जानता है, मीम पहले है तो मतलब होगा अमल करता है। ठीक है, तो ये टेबल है, इसकी प्रैक्टिस करते हैं जनाब। यहाँ पर हम सिस्टर्स में से मौका देते हैं किसको, द पर्सन, सिस्टर तैयबा अरशद, आई थिंक उन्होंने पहले प्रैक्टिस नहीं की है। सिस्टर तैयबा आप अपना माइक ऑन कर लीजिए जी, सिस्टर प्रैक्टिस करवाइए। यामलू वो अमल करता है, यामलूना वो सब अमल करते हैं, तामलू आप अमल करते हैं, आमलू मैं अमल करता हूँ, तालमूना हम आप सब अमल करते हैं, नामल हम सब अमल करते हैं। माशाल्लाह सिस्टर, बेहतरीन कोशिश, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। याद रखिए आपने एक वर्ड में तालमूना पढ़ दिया, जबकि ये तामलूना है। और मैंने ये बात अभी बताई है, ये इस तरह की मिस्टेक से बिल्कुल मैं नहीं चाहती कि कोई गलती हो और आपके नंबर्स भी डिडक्ट हो। और डेफिनेटली वैसे भी कुरान में हमें कोशिश करनी होती है हत्तुल इम्कान की गलती ना हो। तो याद रखें यहाँ मीम पहले है तो मीम ही पहले पढ़ें। ठीक है, तो टेबल होगा यामलू यामलूना तामलू आमलू तामलूना नामलू। माशाल्लाह, अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। नुक्ता तालीम की बात करते हैं लेसन को खत्म करते हुए। 7वां होमवर्क जो हमें हमेशा बताया जाता है वो क्या है, इन सूरतों को पढ़िए जिनको आप समझते हैं। ठीक है, ये हम हमेशा अपने होमवर्क में पढ़ते हैं, लेकिन ऐसी बहुत सी सूरतें, कई सूरतें हैं जैसे सूरतुल कौसर, सूरतुल इखलास, महज इसलिए कि हम कहते हैं छोटी सी सूरतें हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं तो बस हमें यही पढ़नी है। याद रखें ऐसा मत करें। ठीक है, जो सूरतें अब हम एटलीस्ट इसमें समझ रहे हैं, जैसे सूरतुल फलक हमने समझ ली, सूरतुल नास समझ ली, सूरतुल अस्र समझ ली, उनको भी नमाज का हिस्सा बनाएं, क्योंकि जो फायदा हासिल होने वाला है समझ कर पढ़ने का वो वैसे नहीं हो सकता, समझे बगैर पढ़ने से वो फायदे हासिल नहीं हो सकते। सो सूरतुल इखलास के साथ या उसकी जगह नमाज में हमें मुख्तलिफ सूरतें बदल बदल कर पढ़नी चाहिए, इससे बहुत ज्यादा फायदे हासिल होंगे। एक तो तिलावत में खुशी होगी, क्योंकि हमें पता चल रहा होगा हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से इस मुलाकात के वक्त में क्या कह रहे हैं, तो हमें दिली खुशी मिलेगी। नमाज में हमारी तवज्जो बढ़ेगी, और जब तवज्जो बढ़ेगी तो अजर ज्यादा होगा। तो देखिए सब समझना कितना जरूरी है। तो इसी तरह वो वाली सूरतें जिनका मानी आता है, अगर हम वो पढ़ेंगे तो हमारे इस कोर्स की दोहराई भी होती रहेगी, रोज का सबक दोहराते रहेंगे। अभी देखिए आज हमने 3 नमाजें अभी पढ़नी है, असर, मगरिब और इशा। अगर इन्हीं सूरतों को हम दोहरा लें नमाजों में, इतनी रकात होती हैं, तो हमारी दोहराई हो जाएगी, हमें बाद में याद भी नहीं करना पड़ेगा क्विज के लिए। ठीक है, माशाल्लाह, और इससे हमारा हाफजा पुख्ता होगा, बार बार पढ़ने से चीजें हमें याद रहेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तर तारीफें अल्लाह के लिए हैं और तमाम शुक्र अल्लाह के लिए है, जिसके करम से हमने आज सबक नंबर 14 को भी मुकम्मल कर लिया, और सूरतुल अस्र जो एक बहुत ही जामे सूरत है उसको सीख लिया। 174 नए अल्फाज सीखे हैं जो कुरान में 36,556 बार आए हैं। अब तक हम 36,556 अल्फाज सीख चुके हैं। सोचें, ये थाउजेंड्स में बात हो रही है, हम इतने अल्फाज सीख चुके हैं। अगर आप वाकई साथ साथ सीख रहे हैं, याद कर रहे हैं, तो यकीन कीजिए क्लास खत्म होने के बाद कुरान पाक उठाइए, उनमें से ढूंढिए, आपको हर पेज के बहुत सारे अल्फाज आते होंगे माशाल्लाह। अब हमें इंशाल्लाह, अगर हमने इतने थोड़े से दिनों में, सिर्फ 14 डेज में, 2 हफ्तों में 1-1 घंटे की क्लास हम रोज लेते रहे, और हमने अपने दिमाग की बैटरी को इतना चार्ज कर लिया है कुरान की मदद से। अब सिर्फ इतना सा रह गया है। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे। इंशाल्लाह हम किसी परेशानी से घबराएंगे नहीं। आज जो सबक सीखा, सब्र के साथ रहेंगे और सब्र के साथ इस सिलसिले को जारी रखेंगे, सीखते रहेंगे जब तक मुकम्मल कुरान ना सीख लें इंशाल्लाह। होमवर्क्स जो बताए जाते हैं, 7 होमवर्क्स, वो करते रहें। अल्लाह ताला हमारे इल्म में इजाफा फरमाए। हमारी कोशिश भी जरूरी है, लिहाजा होमवर्क करते रहें और अल्लाह से दुआ भी मांगते रहें। दोनों चीजें जरूरी हैं, तब जाके हमारा काम होगा। माशाल्लाह, आपके जो पास जो कार्ड है, वोकैबुलरी कार्ड, उससे प्रैक्टिस करें और इरादा रखें कि जो सीख रहे हैं हमें वो दूसरों को सिखाना है। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आमीन।